बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबी सय्यदना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। दुश्मन की ज़िंदगी को वीरान कर देने वाला वजीफ़ा। अगर दुश्मन आपको दर बदर की ठोकरें खाने पर उसने मजबूर कर दिया है, तो अगर आपको उसने तावीज़ात के ज़रिए तंग करना शुरू किया है, जादू के ज़रिए तंग करना शुरू किया है, तो उसने आपकी ज़िंदगी को वीरान कर दिया है, तो आपने परेशान नहीं होना। ये वजीफ़ा जौन सा है वो आपने करना है, जो मैं आज आपको अर्ज़ करने जा रहा हूँ। ये सिर्फ 3 दिन का वजीफ़ा है। एक दिन आपने इसका, एक दिन बाद इसका रिजल्ट देखना है। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह पाक के फजल करम से जो गंदी सोच लेकर वो आप पर हमला करता है कि वो आपकी ज़िंदगी को वीरान करने की कोशिश कर रहा है, तो वही उसके साथ होगा जो वो आपके साथ करना चाह रहा है। जबकि आपने ये इरादा नहीं रखना कि मैं अपने दुश्मन को दर बदर की ठोकरें खाने पर मजबूर कर दूं, या कोई ऐसा अमल मेरे पास हो, या मैं कोई ऐसे अमाल करूं कि जौन सा है वो मैं जौन सा है मेरा दुश्मन जौन सा है वो जलीलो रुस्वा हो जाए, ये हो जाए, वो हो जाए। आप नीयत साफ करें और अपना फैसला अल्लाह पाक की बारगाह में छोड़ दें। अल्लाह पाक बेहतर फैसला फरमाने वाला है। अगर वाकयातन उसने आप पर काले इल्म के वार करवाए, सफली इल्म या तावीज़ात या जादू जिन्नात के असरात वगैरह या दीगर मामलात से आपको तंग करना शुरू किया है, तो आप ये वजीफ़ा करें और फैसला अल्लाह पाक की बारगाह में छोड़ दें। जो अल्लाह पाक बेहतर फरमाएंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसी में आपको कामयाबी मिलेगी। संभल कर बैठना यारो तजल्ला देखने वालों, तमाशा खुद न बन जाना तमाशा देखने वालों। ये जो तमाशा लगाने वाले लोग होते हैं ना जिंदगियों के अंदर, इनका एक हसद होता है। ये हसद इनको जलीलो रुस्वा कर देता है। खुद करना कुछ नहीं और किसी को कामयाब जिंदगी में होने नहीं देना। अगर किसी का बच्चा कामयाब हो रहा है तो उससे हसद करना है। अगर किसी का अच्छा बिजनेस चल रहा है, अच्छा कारोबार चल रहा है, तो उससे हसद करना है। खुद काम कोई नहीं करना, ठीक है जी। अगर किसी की अच्छी दुकान चल रही है तो उससे हसद करके उसे बंदिश लगवा देनी है। पैसा इनके पास इतना होता है हसदीन के पास कि पता नहीं ये इल्म वाले, काले इल्म वालों के पास पैसा लुटाते हैं, जाके बरसाते हैं। और सिर्फ हसद की वजह से जाके मैंने ऐसे ऐसे जोन से है वो यकीन मानिए ऐसे ऐसे लोगों को देखा है कि उनके जादू के जो असरात है, जो मामलात है, कोई दुश्मनी नहीं, कोई वजह नहीं, कोई बात नहीं। वो कहते हैं ये हमारा मामला ही कोई नहीं, समझ नहीं आ रही हमारे साथ कर कौन रहा है, लेकिन जादू के असरात होते हैं। फिर वो क्या है जी, वो हसद की वजह से न जाने कौन हसद करने वाला खानदान में कोई ना कोई तो होता है। तो ऐसे जो जालिम लोग होते हैं वो ये बात ज़हन से निकाल चुके हैं शायद कि अल्लाह तबारक व तआला की लाठी बेआवाज़ है। जब अल्लाह पाक की लाठी बरसेगी, जब अल्लाह पाक का फैसला होगा, तब उन लोगों के साथ क्या होगा। अल्लाह पाक ऐसे लोगों को फिर जलीलो रुस्वा करता है। वो रब्बुल आलमीन है, वो इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर है। जिस बंदे का इस बात के ऊपर यकीन कामिल है ना कि मेरा बदला अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से होगा, और जो मेरे ऊपर जिन लोगों ने किया है अल्लाह पाक बेहतर इंतकाम लेने वाला है, तो यकीन मानिए कि उस बंदे की जलीलो रुस्वाई जो से दुनिया देखती है। तो आपने जो है वो शैतानी अमलियात के तरफ नहीं जाना, बुरे अमाल की तरफ नहीं जाना, शिरकिया कलिमात की तरफ नहीं जाना। आपने बुजुर्गान दीन औलिया कामिलीन के जो मुजर्रबात मुशाहिदात में से जो वज़ाइफ आपको दिए जाते हैं, आप उन नेक वज़ाइफ को, अच्छे अमाल को करें, इंशाल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी। आपने इस अमल को करने से पहले कुछ शराइत हैं, उन पे आपने अमल करना है। एक तो इस वजीफे को दरमियान में नहीं छोड़ना, यानी कि दरमियान में छोड़ेंगे तो रजत का मसला बन जाएगा। तो आपने जो से है इस अमल को बदबूदार चीज मुंह में रख के आपने इस अमल को नहीं करना, यानी कि कच्चा प्याज, लहसुन, अदरक वगैरह ऐसी कुछ चीज नहीं खानी जिससे मुंह से स्मेल हो। कोई भी चीज हो सकती है, वो उससे मुंह से बदबू नहीं बल्कि खुशबू आनी चाहिए। इस तरह का आपने माहौल बना लेना। जिस्म पाक, लिबास पाक होना चाहिए। कोशिश करें बीफ के गोश्त से, गाय के गोश्त से आप एहतियात करें। और खसूसी दुआ में जो दोस्त शामिल होना चाहते हैं वो कमेंट करें, इंशाल्लाह दुरूद शरीफ की खसूसी दुआ में उनको शामिल कर लिया जाएगा। ये अमल जो सा मैं आज आपको अर्ज करने जा रहा हूँ ना, ये पहले दिन अल्लाह पाक के फजल करम से आपको रिजल्ट दिखाएगा, लेकिन आपने इस अमल को 3 दिन मुकम्मल करना है, दरमियान में नहीं छोड़ना। ये जो वज़ाइफ करते हैं ना, ये दरमियान में छोड़ जाते हैं, फिर उनको बहुत सारी परेशानियों को, रजत के मामलात जो उनसे है वो उनके ऊपर चलते हैं। ज़ाहिर बात है, आपने एक वजीफा शुरू किया, उसके मुअक्कलात आ गए, आपने दूसरा यूट्यूब से सुना, उसके भी आ गए, तीसरा सुना, उसके भी आ गए। अब वो मुअक्कलात जाएंगे कहाँ पे? वो जो आए हैं आज, जिनको आपने बुलाया है, तो इसकी मैं वजाहत पहले वीडियोस में कर चुका हूँ, इसलिए मैं खुलासा कलाम आपको, हासिल कलाम यही कहूँगा कि आपने वजीफे को दरमियान में नहीं छोड़ना, ठीक है जी। अगर आपके हासिदीन आपसे हसद करते हैं, आपको परेशान करते हैं,
ہیں, نقصان دینے کی کوشش کر رہے ہیں, تو آپ نے جو ان سے اللہ پاک پہ یقین کرنا ہے, کیونکہ وہ آپ کو حسد کی وجہ سے آپ پر تعویذات کر کے آپ کے کاروبار کو بند کرنے کی کوشش میں لگ جاتے ہیں, جبکہ وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے, اللہ کے حکم سے کچھ بھی نہیں ہو سکتا. نیک اولاد ہے, تابعدار اولاد ہے, ان کو اس بات کا بڑا حسد ہوتا ہے حاسدین کو. وہ کہتے ہیں اس کی اولاد نافرمان ہو جائے, اسکول کالج یونیورسٹی پڑھتی ہے بالکل نہ جائے, مدرسے جاتے ہیں بالکل نہ پڑھے, بالکل آوارہ ہو جائے, لوفر ہو جائے, تو وہ تعویذات اس لیے کرتے ہیں کہ اولاد نافرمان ہو جائے. اچھا کاروبار ہے اس کو ختم کرنے. میاں بیوی کی محبت میں بہت زیادہ جادو کا استعمال ہوتا ہے, بہت زیادہ. میں نے دیکھا ہے کہ اکثر جو 99% مریض ہوتے ہیں نا جی میاں بیوی کی محبت کے, وہ ان کے اوپر جادو ہوتا ہے. جادو اس وجہ سے کیا کروایا جاتا ہے کہ ان کے درمیان نفرت ہو جائے. کبھی کسی بتانا نہیں چاہتا, زیادہ وضاحت کے اندر نہیں جانا چاہتا, لیکن ہوتے قریبی ہیں جو وہ یہ چاہتے ہیں کہ جی ان دونوں میں نفرت پیدا ہو جائے. تو ماں بیٹے کی اگر محبت ہے تو وہ اس میں نفرت ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے. بہن بھائیوں کی اگر محبت ہے, بیٹے کی باپ سے محبت ہے, تو وہ حسد کی وجہ سے سارے معاملات ہوتے ہیں. اگر کسی کے پاس مال مویشی وغیرہ اچھا ہے, ڈیرا وغیرہ اچھا ہے, گائے وغیرہ, یہ وہ سارا اس کے پاس اللہ پاک کی خیر ہے, اس سے حسد کرنا شروع کر دیتے ہیں, اس کو جناب صاحب پریشان کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو یہ حاسدین جو ہوتے ہیں نا جی, اپنی حسد میں خود ہی مر جائیں گے. آپ اللہ پاک کی بارگاہ کے اندر دعا کریں, اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے گا. یقین کامل کے ساتھ آپ نے عمل کرنا ہے. جو اللہ سے مدد مانگتا ہے بے شک اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مدد آتی ہے. آپ نے جو ان سے ہمیشہ اللہ سے مدد مانگنی ہے اور اللہ کی بارگاہ میں شکر ادا کرنا ہے, انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی. وظائف کے حوالے سے جو میں وظیفہ بتانے جا رہا ہوں, آپ نے اس کی شرائط پر لازمی عمل کرنا جو میں نے پیچھے بتا دی ہے. جو سکپ کر کے ویڈیو یہاں تک پہنچے ہیں وہ ان سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ وہ ایک دفعہ جو ان سے وہ پیچھے والے وظائف سن لیں, جو پیچھے بتائی گئی ہیں شرائط, وہ شرائط سن لیں تاکہ ان پہ وہ عمل کر سکیں. تو آپ اسیب اور سحر کے جو مریض ہیں وہ اس وظیفے کو نہ کریں, یعنی کہ جن کے وجود کے اندر جنات ظاہر ہو جاتے ہیں وہ, یا جنات جن کو تکلیف دیتے ہیں, یہ وہ عمل مریض نہ کریں. ٹھیک ہے جی. حصار آپ نے لگا لینا ہے, آیت الکرسی کا آپ حصار لگا لیں, 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں اور اپنا آپ حصار لگا لیں. ٹھیک ہے جی. حصار لگانے کا طریقہ یہ ہے کہ آیت الکرسی جب آپ پڑھیں گے 7 مرتبہ تو اس وقت شہادت والی انگلی سامنے رکھنی ہے. یہ میرا دایاں ہاتھ ہے, دائیں ہاتھ کی شہادت والی انگلی. اس طرح آپ نے آیت الکرسی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم, اس طرح آپ نے جب ایک دفعہ آیت الکرسی مکمل پڑھنی ہے تو اس طرح ہاتھ پھیر کے واپس آنا ہے. اس طرح کرتے کرتے 7 دفعہ پڑھنی ہے, 7 دفعہ اس طرح آنا ہے, اور اس کے بعد جب 7 دفعہ مکمل ہو جائے دونوں ہاتھوں پہ دم کر کے اپنے چہرے پہ دم کر لینا ہے. آپ کا حصار لگ جائے گا. حصار آپ نے لازمی کرنا ہے. یہ عمل آپ نے ظہر کی نماز کے بعد کرنا ہے اور 333 مرتبہ پڑھنا ہے. تعداد کا خاص خیال رکھنا ہے, اول آخر کچھ نہیں پڑھنا, نہ بسم اللہ نہ کوئی اور درود شریف. وہ جو میں نے آپ کو حصار بتایا وہ حصار آپ لگا لیں. ظہر کی نماز کے بعد آپ نے دشمن کا تصور باندھ لینا ہے اور پورا تصور باندھ کے آپ نے یہ عمل کرنا ہے. ٹھیک ہے جی. اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. ایک مرتبہ اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. 2 مرتبہ اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم. 3 مرتبہ. یہ میں چلا بھی دوں گا. تو آپ نے یہ 333 مرتبہ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد آپ نے جو سے ہے اس طرح اپنے ہاتھ کو رکھنا ہے. جب 333 مرتبہ مکمل ہو جائے تو یوں آپ نے دم کرنا ہے دشمن کا تصور باندھ کے. ٹھیک ہے. اگر تصویر وغیرہ ہے تو آپ اس پہ بھی کر سکتے ہیں. تو وہ دنیا کے کسی کونے پہ بھی ہوگا نا جی, تو وہ انشاءاللہ العزیز اللہ پاک کے فضل و کرم سے جو اللہ پاک بہتر فیصلہ فرمائیں گے وہی ہوگا. کامیابی اللہ پاک آپ کو دے گا. یہ کاٹ بھی ہے, پلٹ بھی ہے, اس سے آپ محفوظ بھی رہیں گے, حفاظت بھی ہوگی. اور پانی پر دم کر کے پیئیں گے تو اس وجود کے اندر کے جو شیطانی اثرات ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے. اجازت دیجیے. السلام علیکم.